बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि बिल आखिर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग छिड़ गई है। लीपा के महाज पर नाज़रीन पाकिस्तान ने भारत को दिया है मुंह तोड़ जवाब। भारत को भारी नुकसान उठाना पड़ा, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि नाज़रीन पाकिस्तान के शाहीनों ने भारतीय एयरफोर्स के होश उड़ा दिए हैं। राजस्थान से भारतीय जंगी तैयारे वापस, और इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन भारत की स्टॉक मार्केट जो है उसकी तबाही की खबरें आ रही हैं, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की फौज ने बड़े पैमाने पर हथियारों को और मिसाइलों को एक्टिव कर दिया है। एक बहुत बड़ी जंग का खतरा नाज़रीन इस वक्त पैदा हो गया, इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी कशीदगी एक बड़ी ही खौफनाक जंग की जानिब मुंतकिल हो रही है। हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा लग रहे हैं इस वक्त। नाज़रीन, भारत ने जो पाकिस्तान के ऊपर पहलगाम में होने वाले हमलों का इल्ज़ाम लगाया, तो उसके बाद से लेकर भारत की लीडरशिप की जानिब से, भारतीय मीडिया की जानिब से, भारतीय हाई ऑफिशल्स की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान दिए जा रहे थे। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि जो भारत की जानिब से पाकिस्तान पे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं उसकी सख्ती से तरदीद करते हैं। न सिर्फ तरदीद बल्कि नाज़रीन भारत को यह भी कहा गया कि पाकिस्तान इसकी आज़ादाना तहकीकात का मुतालबा करता है। नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन पैदा हो चुकी है ये काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन खबर आ रही है कि वादी लीपा में पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग छिड़ गई है। भारत ने वादी लीपा में मकबूजा कश्मीर के जो आज़ाद कश्मीर का इलाका है वहां पर हमला किया है, जिसका जवाब पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ा मुंह तोड़ दिया है। और बताया जा रहा है कि भारत जो है वो जहां से फायर हुए थे उन पोस्टों को तबाह कर दिया गया है, जिसके बाद वहां पे मुकम्मल खामोशी छा गई। भारतीय फौज की जानिब से किए जाने वाले इस हमले का मकसद नाज़रीन सिर्फ और सिर्फ एक खतरनाक जो मूव है, और इसकी वजह यही है कि भारत इस वक्त खत्ते के अंदर अमन नहीं चाह रहा, बल्कि वो चाहता है कि एक बड़ी जंग छिड़े। और उसके पीछे क्या मकासद है, कौन कौन उसकी सपोर्ट कर रहा है, कौन कौन उसकी दुम पे हाथ फेर रहा है, ये नाज़रीन वाज़ेह तौर पे इशारे हैं कि पाकिस्तान से जो ममालिक खाइफ हैं, जिनको तकलीफ है, उसमें एक नाजायज़ रियासत और उसके बाद नाज़रीन अमेरिका जो है उसको भी पाकिस्तान के एटमी असासों के हवाले से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स है। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इलेक्शन मुहिम के दौरान कहा था कि एक इस्लामी मुल्क जिसके पास एटमी कुव्वत है जो नहीं होनी चाहिए, तो ये नाज़रीन वाज़ेह तौर पे इशारा है कि दुनिया में एक ही इस्लामी मुल्क है जिसके पास एटमी ताकत है, तो वो पाकिस्तान है। और पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी इस वक्त नाज़रीन इंटरनेशनल गेम जो है वो चल रही है जिसमें मोहरा भारत को बनाया जा रहा है। और नाज़रीन भारत जो है एक ऐसी संगीन गलती करेगा पाकिस्तान के ऊपर हमला करके, एक फुल फ्लैश जंग छेड़ के। अभी तो ये लीपा के महाज पे पाकिस्तान ने इनको दंदान चिकन जवाब दिया है। अगर ये दीगर महाजों के ऊपर भी बताया जा रहा है नाज़रीन के जो सियालकोट है, उसके अलावा नाज़रीन चकोटी की सेक्टर है, उसके बाद जो सियालकोट सेक्टर है, उसके बाद नाज़रीन जो गंडा सिंह है, ये तमाम तर एरियाज़ हैं, इनको मुकम्मल तौर पे नाज़रीन जो 43 पंजाब है और दीगर जो पाकिस्तान की जो इन्फेंट्री फोर्सेस हैं उन्होंने कंट्रोल में ले लिया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो तबाहकुन हथियार है उनको भी मूव किया जा रहा है। और इस हवाले से कुछ ताज़ा तरीन खबरें ये आ रही हैं कि भारत के जंगी तैयारे राजस्थान की जानिब आ रहे थे कि जब पाकिस्तान के शाहीनों को फिजाओं में बुलंद देखा तो उसके बाद दुम दबाकर वहां से भाग निकले। नाज़रीन, भारत की कोशिश ये थी कि कोई इस तरह की वो सर्जिकल स्ट्राइक करेगा और घुसेगा कोई एक आध एरिया जो बॉर्डर एरिया वहां पर कोई बम शम गिरा के, तो कहेगा जी हमने तो बड़ा काम कर लिया। लेकिन पाकिस्तानी शाहीनों को तैयार देकर उसके बाद जो राजस्थान का इलाका है वहां से भारत के जंगी तैयारे नाज़रीन वापस पलटे हैं, जो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि मामला काफ़ी ज़्यादा संगीन है। और ये भी मुमकिन है कि शायद रात का अंधेरा जो है वो फैले, तो रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए जो भारत है वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई बड़ा हमला प्लान कर सकता है। नाज़रीन, इस वक्त जो आलमी माहौल है
وہ آپ کو پتا ہے پوری دنیا کے اندر ہی کافی زیادہ خراب ہوا پڑا ہے، خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کو دیکھیں، اس کے بعد رشیا یوکرائن وار ہے، تو اس پورے سناریو کے اندر دیکھیں تو پاکستان کے جو خاص طور پہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں ان کے حوالے سے کافی زیادہ ان کو کنسرن یہ شو کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے پاس ایسے کیپیسٹی کے میزائلز موجود ہیں جو کہ جو 18 ماک یعنی کہ آواز کی سپیڈ سے 13 گنا زیادہ سپیڈ کے ساتھ دشمن کے دور دراز علاقوں کو، یعنی آپ یوں کہہ لیجئے کہ بھارت کے جو سب سے دور جو ہے وہ نکوبار انڈیمان جو ان کے جزائر ہیں وہاں پہ ان کی فوجی تنصیبات ہے، تو وہاں تک پاکستان ہٹ کر سکتا ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین پاکستان کے پاس ایسے ہتھیار موجود ہیں جو کہ یہ شاہین 3 میزائل جو ہے یہ ایسے بیلسٹک میزائل ہیں ناظرین جو کہ جس کی رینج اتنی ہے کہ یہ اسرائیل تک بھی پہنچ سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس میں پاکستان کو انگیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کے گرد آلریڈی آپ کو پتا ہے گھیرا کافی زیادہ تنگ ہے اس وقت۔ آ جا کے اگر دیکھا جائے تو 3 بڑی جو ہے وہ فوجی طاقتیں رکھنے والے اسلامی ممالک جس میں ایران ہے، پاکستان ہے اور ترکیہ ہے۔ تو ناظرین اب ترکی جو ہے وہاں پر بھی آپ کو پتا ہے کہ طیب رضوان کے خلاف بڑے پیمانے پہ مظاہرے اور دیگر چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، یہاں تک کہ امریکہ اور اس کے بعد ناظرین جو برطانیہ ہے انہوں نے بھی وہاں پہ جو ان کے ساتھ دفاعی ڈیل تھی طیاروں کی وہ کینسل کی، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا جی کہ جو وہاں پہ اکرم امام اوغلو ہیں ان کے خلاف جو اقدامات اٹھائیں اس کی وجہ سے یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین ایک طرف اس کے بعد ایران پر حملہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے، تو پوری دنیا کے اندر 3 اسلامی ممالک ہیں جو فوجی طاقت کے لحاظ سے کافی زیادہ مضبوط ہیں، جس میں پاکستان سر فہرست ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت ناظرین ایٹمی طاقت بھی ہے اور ایک تباہ کن میزائلی طاقت بھی ہے۔ تو یہ جو 3 اسلامی ممالک ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے اس وقت یہ ساری گیم پلان چل رہی ہے۔ جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ ماضی میں جو عرب اتحاد تھا اور خاص طور پہ جو مسلم اتحاد کرنے کی کوشش کی گئی تھی پاکستان کے اندر، اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کی کانفرنس ہوئی تھی اور اس کے بعد جو ان کے مین جو لیڈرشپ تھی اس کو سائیڈ لائن کر دیا گیا تھا، لیکن ناظرین اب لیڈرشپ جو ہے اس سے ہٹ کے ان ممالک کی کوئی بھی لیڈرشپ ہوتی ہے، چاہے پاکستان میں پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے چاہے ملٹری گورنمنٹ ہوتی ہے، تو پاکستان کے جو دفاعی اثاثے ہیں اس کے حوالے سے کوئی کمپرومائز نہیں کیا گیا۔ پاکستان کبھی بھی اس چیز پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتا، جب پاکستان کو دفاع کے لیے جنگی طیارے چاہیے ہوں، پاکستان کو میزائلز ٹیکنالوجی کے اندر آگے جو ہے وہ زیادہ پاور چاہیے، تو پاکستان میں کوئی بھی جو پولیٹیکل اور ملٹری گورنمنٹ ہے وہ اس کو روکتی نہیں ہے بلکہ اس کو گو تھرو دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ کہ آج بھارت پاکستان کو دھمکیاں تو دے رہا ہے لیکن جس محاذ پہ بھی چھیڑخانی کرنے کی کوشش کر رہا ہے وہاں انہیں منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ اب ناظرین جو پاک بھارت جنگ کا ایک بڑا ماحول بنا ہوا ہے، چیزا کے ایک بہت بڑا کنفلکٹ ابھی مطلب جنگی حملہ نہیں ہوا، وادی لیپا میں حملہ ہوا ہے لیکن پاکستان نے اس کا منہ توڑ جواب دے کے ان پوسٹوں کو خاموش کر دیا ہے، اور اب بھارت کی جو سٹاک مارکیٹ ہے، بانڈز ہے، ان کی کرنسی ہے ناظرین پچھلے 2 ہفتے کی کم ترین سطح پہ آئی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اگر جنگ ہوتی ہے تو بھارت کی جو یہ سٹاک مارکیٹ ہے اس طرح سے کریش کرے گی کہ شاید بھارت جو ہے اکنومیکلی بہت بڑی مصیبت میں پھنس جائے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اس وقت پاکستانی ایئر فورس مکمل ہائی الرٹ، پاکستان کے جو ایئر ڈیفنس سسٹمز ہیں اور تمام تر جو پاکستان کی پولیٹیکل اور جو ملٹری آفیشلز ہیں وہ آپس میں کوارڈینیٹڈ ہیں، اور خاص طور پہ احکامات دے دیے گئے ہیں کہ اگر بھارت کی جانب سے کوئی بھی مس ایڈونچر کیا گیا تو ایک تو بھارتی جہازوں کو فوری طور پہ شوٹ کر دیا جائے، یہ احکامات واضح طور پہ دیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ بھارت کو اگر انہوں نے جو سنتاس معاہدہ ہے اس کے حوالے سے کچھ سخت اقدامات اٹھائے تو ان کے ڈیمز کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ وارث۔